बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको खुशामदीद कहते हैं आपकी रावी के किचन में। सेगमेंट है हमारा फितना जी। तो नाज़रीन, हम आपके लिए आज लेके आए हैं कीमा कचनार की रेसिपी। आपको पता है कि हम आपके लिए मौसमी सब्जियों की रेसिपीज लाते हैं। तो नाज़रीन, आजकल कचनार का मौसम है तो हम आपके लिए कीमा कचनार आलू की रेसिपी लेके आए हैं। आलू हमने एक पाव लिए हैं, इनको छील के धो के बारीक बारीक काट लिया है। आलू हम इसलिए डाल रहे हैं कि कचनार थोड़ा सा कसैला होता है तो ये टेस्ट को बैलेंस कर देंगे जी। तकरीबन 1.5 पाव हमने कचनार ली है, हाफ के जी हमारा कीमा है और 4 छोटे साइज़ की हमने प्याज़ें काटी हैं। अगर आपके पास बड़े साइज़ की हो तो आप 2 भी ले सकते हैं। 100 ग्राम हमने ऑयल लिया है, तकरीबन आधी कटोरी है ये जी। तो खुश्क मसाला जात में हमने लिया है ज़ीरा, लौंगे और काली मिर्चें साबुत, दालचीनी और एक मोटी काली इलायची जी। तो नमक हमने लिया है 2 टीस्पून, आप अपने जायका भी ले सकते हैं। 2 टीस्पून हमने पिसी हुई लाल मिर्चें ली है, हाफ टी स्पून हमने हल्दी ली है और 1 टीस्पून हमने पिसा हुआ सूखा धनिया लिया है जी। तो 1 टमाटर लिया है, हमने उसको बारीक काट लिया है। 3 अदर हमारी हरी मिर्चें हैं। 1 टुकड़ा हमने तकरीबन 1.5 इंच का पिसा हुआ लहसुन और अदरक लिया है और हरा धनिया गार्निश के जी। तो सबसे पहले हम फ्लेम ऑन करेंगे जी। तो नाजरीन, इसके नीचे हमने चूल्हा जला लिया है। अब हम इसमें ऑयल शामिल करेंगे और इसके गर्म होने का इंतज़ार करेंगे जी। तो नाजरीन, तेल हमारा गर्म हो गया है हल्का सा। अब हम इसमें प्याज शामिल करेंगे और हम इसको गोल्डन कर लेंगे, लाइट गोल्ड करेंगे हम इसको जी। तो नाजरीन, हमारी ये जो है लाइट गोल्ड हो गई है अनियन। अब हम इसमें खुश्क मसाला जात शामिल करेंगे और इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि मसाले से अच्छी सी खुशबू उठना शुरू हो जाए। अब हम इसमें अपना लहसुन शामिल करेंगे, इसको भी ऐसे क्यूब को तोड़ लेंगे और उसको भी हल्का सा फ्राई होने का इंतज़ार करेंगे। इसको भी सौते कर लेंगे जी। तो अब इसके बाद हम इसमें हल्का सा सौते होने का इंतज़ार कर रहे हैं। देखिए, गरम मसाला जो है उसकी बड़ी अच्छी सी खुशबू उठना शुरू हो गई है। अब हम इसमें अपना कीमा शामिल करेंगे जी। तो कीमे को भी हम इसके कलर चेंज होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। इस तरह करने से ये होता है कि कीमे की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाती है लहसुन अदरक और गरम मसाले के साथ फ्राई करने से, और बड़ा अच्छा सा अरोमा बन जाता है और जो पर्सनली कीमे की स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसको अच्छे से फ्राई करें जी। अच्छी तरह से भून लें, इसी तरह से फ्राई कर लें ताकि इसकी जो गंदी सी बू है वो ख़त्म हो जाए। कुछ लोगों को इसकी स्मेल पसंद नहीं होती, तो इस तरह करने से इसकी तमाम स्मेल ख़त्म हो जाती है। अच्छे से 3-4 मिनट तक आप इसको भूनें जी। तो नाजरीन, इसमें हमने हरी धनिया, हरी मिर्चें, अपना तमाम मसाला शामिल किया है। इसको हम टमाटर शामिल करके अच्छे से भून लेंगे। तमाम कुछ मसाला जात भी हमने इसमें शामिल कर दिए हैं। इसको अच्छी तरह से भूनेंगे हम। थोड़ा थोड़ा सा आप इसमें पानी शामिल करती जाएं और इसको भूनती जाएं। जहाँ आपको लगे आपको मसाला जलने लगे, आप थोड़ा सा पानी शामिल करें।
لیکن اس طرح بھوننا ہی اصل میں اس کا اصل ٹیسٹ ہے۔ اگر ہم کچا پانی ڈال کے بس رکھ دیں گی تو اس طرح سے اس کی اسمیل نہیں نکلے گی اور ذائقہ نہیں ابھر کے آئے گا۔ اس میں مزید تھوڑا سا پانی شامل کریں اور اس کو پھر سے بھونیں۔ یہ ہمارا ڈھابا اسٹائل کشنار قیمہ ہے۔ آپ کو ڈھابوں پہ کھانا کھلا ہی پکتا ہے، ڈھک کے بہت کم رکھا جاتا ہے گلنے کے لیے، اور قیمہ تو آلریڈی ہمارا باریک چھنی سے نکلا ہوا ہے، تو اس لیے اس کو گلانے کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ اس کو بھون لیں اچھے سے، بہت اچھے سے بھوننا ہے آپ نے اس کو۔ پھر پانی شامل کریں تھوڑا سا اور پھر اس کو بھونیں۔ ایک اور ہمارے پاس سیکرٹ انگریڈینٹ ہے آپ کے لیے، یہ ہے ہمارا چلی گارلک سوس۔ آپ اس کی جگہ دہی بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن ہم چلی گارلک سوس ڈالیں گے، تھوڑا سا اس میں پانی شامل کریں گے اور اس کو بھی اس میں ایڈ کر دیں گے۔ اور پھر سے بھونیں، اس کو بھوننا ہے آپ نے اس کو تقریباً 10 منٹ۔ بنائی سے ہی اصل ذائقہ نکلے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ پینا جب اچھے سے بھون جائے تو اس میں آلو شامل کریں گے، ہم نے بہت باریک کاٹے ہیں باقی یہ آسانی سے گل جائیں کچنار کے ساتھ، زیادہ مسئلہ نہ کریں۔ اب ہم آلوؤں کو بھی اچھے سے بھون لیں گے۔ پانی شامل کریں گے اور اس کو بھونیں گے۔ تھوڑا سا ہرا دھنیا، اب ہم اس میں کچنار شامل کریں گے، اس کو بھی اچھے سے بھونیں گے۔ ہم آپ کے لیے موسمی سبزیوں کی ریسیپیز لاتے ہیں۔ آج کل کچنار کا موسم ہے اور لوگ قیمہ کچنار کی ریسیپی کی فرمائش کر رہے تھے مجھ سے، تو اس لیے میں نے یہ سبزی بنائی آپ لوگوں کی فرمائش پر۔ اب ہم اس میں 3/4 کپ پانی کا شامل کریں گے اور اس کو 10 منٹ تک درمیانی آنچ پہ گلنے کے لیے چھوڑ دیں گے، اس سے ہمارے آلو اور کچنار دونوں اچھے سے گل جائیں گے۔ جی تو ناظرین، ہم نے ابھی چیک کیا ہے، اس کے آلو ابھی نہیں گلے، اس لیے ہم اس میں مزید 1/2 کپ پانی ڈالیں گے اور ہلکی آنچ پہ تب تک پکائیں گے جب تک کہ آلو اور کچنار گل نہ جائے۔ اور ناظرین، یہ ہمارا کچنار قیمہ تیار ہے، ابھی ہم آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں۔ اور ناظرین، یہ ہماری کچنار قیمہ آلو کی ریسیپی تیار ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ریسیپی پسند آئے گی۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔